मेरे अजीज़ों, आप सबको वेलकम कहता हूँ आई अंग्रेज़ी सीखे मिस्टर फेब के साथ। लिखने और बोलने का हसीन मौका है ये, क्योंकि जो कुछ आप इसमें से सीखेंगे आप इसको प्रैक्टिस में लाएंगे और ये आपके लिए एक ख़जाने की मानिंद होगा। ठीक है, इस बात को मत भूलिएगा। Let us learn English। आए अंग्रेज़ी सीखते हैं। सीखने का एक राज जो है वो मैं आपको आखिर में बताऊंगा। आप ज़रूर इस वीडियो को जब सुनेंगे तो एंड में ये वो राज जो है वो आपको मैं बताऊंगा, ताकि आप उस राज को ले लें और अंग्रेज़ी जल्दी सीखें। चलें हम सबक की तरफ चलते हैं। अपना काम करें, डू योर वर्क। डू योर वर्क ये बहुत ही एक अच्छा अंदाज़ है बोलने का, डू योर वर्क। तो अगर आप उसको नाइसली बोलना चाहते हैं, थोड़ा जिसे बोलते हैं एहसास करके, तो फिर आप कह सकते हैं डू योर वर्क प्लीज़, प्लीज़ डू योर वर्क। ऐसे भी बोल सकते हैं, प्लीज़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आपकी मर्ज़ी है कि आपने किस अंदाज में किसी को कहना है। बच्चों को कहना है जो शरारतें कर रहे हैं, उनको आप कहते हैं डू योर वर्क, अपना काम करो। तो ये सारी चीज़ें मुख्तलिफ जगह के ऊपर मुख्तलिफ अंदाज में आपको अंग्रेज़ी बोलना है। ठीक है, तो नाइस वे में डू योर वर्क प्लीज़। तो सिंपल, अगर गुस्से में थोड़ा बच्चे को समझाने के लिए बोलना है किसी को, डू योर वर्क, तो इस तरह से ये अंग्रेज़ी है। वो मुझे दो, गिव इट टू मी, गिव इट टू मी, गिव इट टू मी। आप तेज़ी से जब बोलते हैं तो गिव इट टू मी प्लीज़। प्लीज़ का इस्तेमाल अंग्रेज़ी फ़िक्रों में, सेंटेंसेस में आगे या पीछे इस्तेमाल किया जाता है। कुछ लोग ऑस्ट्रेलिया में इसका इस्तेमाल आगे करते हैं, कुछ सेंटेंस के पीछे करते हैं। तो कहीं पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप कैसे बात कर रहे हैं। ठीक है, फिर वही बात आती है कि नाइस वे में तो कहना गिव इट टू मी प्लीज़, और थोड़ा गुस्से में कहना गिव इट टू मी। तो ये सारी सिचुएशन है। हर सिचुएशन को मैंने पहले भी बोला है कि अंडरस्टैंड करना है कि आप किस सिचुएशन में बात कर रहे हैं। ठीक है, गिव इट टू मी प्लीज़। अपने काम से काम रखो, माइंड योर ऑन बिजनेस। ये फिक्रा बहुत ही जगह पर वेस्टर्न कंट्रीज़ में इस्तेमाल होता है, माइंड योर ऑन बिजनेस। क्योंकि जब कुछ लोग किसी के बड़े स्निकी होते हैं, बड़े स्निकी का मतलब कि बड़े हर बात में उन्होंने कुछ ना कुछ मालूम करने के लिए, राज जानने की उनको कोशिश होती है, तो उन लोगों को कभी कभी लोग सिचुएशन में आकर कह देते हैं माइंड योर ऑन बिजनेस, अपने काम से काम रखो। तो हमें अगर ज़िंदगी में अच्छे असूल ज़िंदगी में अपनाने हैं तो हमें अपने काम से काम रखना चाहिए। दूसरों के काम में कहते हैं ना टांग अटकाना, वो चीज़ हमें नहीं करनी चाहिए। हमें अपने ही काम से काम बस रखना चाहिए, ताकि हमारी ज़िंदगी में दूसरों की स्ट्रेस हमारी लाइफ में ना आए। तो इसके लिए नाइस वे में आप कह सकते हैं, अगर कोई है तो आप उसको कह सकते हैं कि माइंड योर ऑन बिजनेस। ठीक है, दिस इज़ माई बिजनेस ना, तो ये मेरा काम है, ये मुझे करना है। माइंड योर ऑन बिजनेस। आप यहाँ देखें, यू लुक हेयर, यू लुक हेयर। आप इसको थोड़ा तेज़ी के साथ बोलेंगे तो आप कहेंगे यू लुक हेयर। हेयर का मतलब होता है हेयर के यहाँ। तशरीफ रखें, प्लीज़ हैव अ सीट, प्लीज़ हैव अ सीट। आप इस वे से बात कर सकते हैं, और फिर आप यूँ भी कह सकते हैं प्लीज़ सिट डाउन, प्लीज़ सिट डाउन। ये दोनों ही फिक्रे जो हैं बड़े ही खूबसूरत हैं। प्लीज़ हैव अ सीट, और ये भी कैसे प्लीज़ सिट डाउन। तो ये जब कोई दूसरा सुनेगा तो वो बड़ा खुश होगा कि भाई अच्छे तरीके से मुझे बिठाया जा रहा है। ठीक है, ये नहीं कहा जा रहा ओ सीट पर ये थे भैया, नहीं, ऐसे नहीं है। यहाँ पे बड़े नाइस वे से गुफ्तगू सिखाई जाती है, सीखी जाती है, बोली जाती है। आप भी ऐसा कर सकते हैं, प्लीज़ सिट डाउन, हैव अ सीट प्लीज़। हाँ, तो ये चीज़ें आप
ضرور سیکھنا، کیونکہ یہ کلچر بھی ہے اور یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ ویسٹرن کنٹریز میں جو باہر کے ملک میں ہیں جہاں پہ آپ جانے کی خواہش رکھتے ہیں، میں امریکہ جاؤں، انگلینڈ جاؤں، کینیڈا جاؤں، آسٹریلیا جاؤں، تو اس کے لیے پھر آپ کو سیکھنا بھی پڑے گا کہ مجھے انگریزی کیسے سیکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ یہ چیزوں کو فالو کریں گے تو آپ یقیناً، میں پرومس کرتا ہوں، آپ یقیناً اچھی انگریزی پاکستان میں بیٹھے ہی سیکھ جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو پلیز اس بات کو نہ بھولیے گا۔ اب اسے بلائیں، call him now، call him now یا call her now، لڑکی ہے تو call her، لڑکا ہے تو call him، یہ دونوں ہی فکرے ہیں، call him now، call her now۔ تو آپ اس کو ڈیپینڈ ہے کہ کس کو آپ نے کہنا ہے، تو آپ اس طرح سے him and her کا استعمال ضرور کرنا ہے۔ لڑکی کے لیے him ہے اور لڑکی کے لیے her ہے، ٹھیک ہے؟ ان دونوں میں فرق ہے، ٹھیک ہے؟ بولتے وقت خیال رکھیے گا کہ آپ لڑکی سے بات کر رہے ہیں، بیٹی سے کر رہے ہیں، بہن سے کر رہے ہیں، تو پھر آپ نے یہ ورڈ کو یوز کرنا ہے، her، call her۔ اگر لڑکا ہے تو اس کو آپ نے کہنا ہے him، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزیں him and her کا ایک فرق ہے جس کو ہم نے مطلب اس طرح سے انڈرسٹینڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ مت بولے، be quiet، do not speak یا don't speak، یہ تین اس انداز میں بولے جاتے ہیں۔ be quiet بڑے نائس وے میں، بڑا اچھا انداز ہے، چھوٹی سی بات، بڑی سی بات کو چھوٹا سا کہہ دینا، be quiet، چپ ہو جاؤ، مت بولو۔ تو اس کے لیے دوسرا جو ہے do not speak، یہ تھوڑا سا لگتا ہے اگریسو وے میں، غصے میں تھوڑا do not speak، یا کہتے ہیں don't speak۔ تو یہ ڈفرینس ہے، یہ ان میں بہت فرق ہے جن کو جاننا بہت ضروری ہے۔ be quiet بڑے نائس وے میں یہ بولا جا سکتا ہے، آؤ چائے پئیں، have some tea، have some tea بھی ہے، اور دوسرا جو فکرہ ہے وہ ہے let's have tea۔ آپ دونوں میں سے جو بھی چوز کریں، جو بھی آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، this is your own will، یہ آپ کی مرضی ہے، آپ کیا چوز کرتے ہیں، have some tea یا let's have tea، دونوں میں سے کوئی بھی کریں، دونوں ہی ٹھیک ہیں، ٹھیک ہے؟ یا جیسے کہتے ہیں آؤ چائے پئیں، let's have some tea، کچھ چائے پئیں، تھوڑی چائے پئیں، یہ تھوڑا سا انداز ہے جس کو ڈیفرنٹ تھوڑا سا کیا جا سکتا ہے، لیکن اس طرح سے آپ نے بولنا ہے have some tea۔ تو کسی کو اچھی دعوت ہے، یہ آپ بھی کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں، آئیں چائے پئیں نا، تو یہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ میری بات سنیں، listen to me، listen to me، کہ بڑے ایک انداز ہے listen to me please، آپ اس کو یوں استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ بہت بچے یا بڑے بھی ہیں جو سنتے نہیں ہیں، تو ان کے لیے پھر تھوڑا ڈیفرنٹ انداز ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے ہر لینگویج میں ایسا ہوتا ہے، پاکستانی لینگویج میں بھی ہے اور دنیا کی ہر لینگویج میں غصے کا بھی انداز ہے، لو کا بھی ہے، کیئرنگ کا بھی ہے، تو آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں listen to me۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اس ویڈیو کو واچ کیا، تھینکس فار واچنگ، آپ کا بہت بہت شکریہ کرتا ہوں، اور آپ اس پروگرام میں شامل ہوئے ہیں۔ آپ اس ویڈیو کو ضرور لائک اینڈ شیئر کیجئے، ہو سکے تو کمنٹ بھی کیجئے، اگر کوئی سوال ہے تو وہ کمنٹ میں کیجئے، آپ کو جواب ضرور ملے گا۔ اور وہ راز یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھ ایک کاپی اور پینسل رکھیں اور ہر ایک فکرہ جو ہے وہ اس کو لکھیں، سنیں اور لکھیں، اور اس کے بعد دیکھیں آپ کی انگریزی دنوں میں امپروو ہوگی اور آپ جلد ہی انگریزی بولنا سیکھ جائیں گے، ٹھیک ہے؟ میری دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں، پھر ملتے ہیں، تھینک یو ویری مچ۔